अस्सलाम वालेकुम। तालिब नकवी एडवोकेट अपने चैनल के साथ आपकी खिदमत में हाजिर। नाज़रीन, आज हमारे पास ज़फ़र सादिक साहब मौजूद हैं। वो जो उन्होंने हंगर स्ट्राइक का कहा है उस बारे में भी वो बताएंगे, और इसके अलावा दीगर तफसीलात वो आप तक पहुंचाएंगे। और मैं आपसे ये भी कहूँगा कि ख़राबी तबाह के बावजूद मैं ये वीडियो बना रहा हूँ आपको वेल इन्फॉर्म रखने के लिए, क्योंकि ज़फ़र सादिक साहब आज गरीब खाने पर तशरीफ़ लाए, तो मैं अब ज़्यादा हाइल नहीं होना चाहता। ओवर टू ज़फ़र सादिक साहब। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम जनाब तालिक नकवी साहब, आपका बहुत शुक्रिया। और मैं दुआगो हूँ अल्लाह ताला आपको सेहत कामला व आजिला अता करे। तो आज मैं अपनी गुफ्तगू का आगाज़ जो है ना, वो PTCL के पेंशनर्स का थोड़ा सा जिक्र इसलिए करना चाहूँगा कि वो भी बेचारे एक तवील अरसा से इस मसले में फंसे हुए हैं। उनका 1 तारीख को लियाकत बाग रावलपिंडी में मशावरती इजलास था। इजलास के दौरान उनके एक पेंशनर सलीम साहब नाम है उनका, वो इजलास के दौरान ही वफ़ात पा गए। अल्लाह ताला उनकी मग़फ़िरत फरमाए और उनके दर्जात बुलंद करें, आमीन। दोस्तों, नेशनल बैंक ऑफ पाकिस्तान के पेंशनर्स के हवाले से गुफ्तगू तो बहुत तवील हो सकती है, मगर इस वक्त हम चूँकि हंगर स्ट्राइक का इन्होंने ज़िक्र किया, अगर असल में हंगर स्ट्राइक का प्रोग्राम शामिल है हमारे प्रोग्राम में, इसलिए कि हमने एक ऐलान किया, हमारी सेंट्रल एग्जीक्यूटिव बॉडी की अप्रूवल से ये ऐलान किया गया है कि हमने पूरे पाकिस्तान का दौरा करना है। टीमें मुख्तलिफ तश्कील दी जा चुकी हैं और ये प्रोग्राम हमने मार्च के अंदर ही अंदर मुकम्मल करना है। वो प्रोग्राम क्या है वो सुन लीजिएगा कि हमने तमाम दोस्तों से मशावरत के लिए, बजाय टेलीफोन का या वीडियो कॉल का सहारा लेने के लिए, फ़र्दन हर रीजन में जा रहे हैं। और उसके बाद फिर हमारी पूरी कमेटी जो है ना वो कराची जाएगी, कराची के दोस्तों के साथ रब्ता करेंगे और वहीं पर फैसला करेंगे कि दोस्तों को ज़्यादा से ज़्यादा तादाद में पाकिस्तान के जितने पेंशनर्स मैक्सिमम वहाँ कराची पहुँच सकते हैं पहुँचें, ताकि हेड ऑफिस का और प्रेसिडेंट का घेराव किया जाए। वो घेराव क्यों किया जाए, उसकी एक वजह यह है कि प्रेसिडेंट ने आरिफ उस्मानी ने अपने इस दौर में जो भी उनको दौर मिला है या जितने भी उनको मज़ीद 3 माह दिए गए हैं, इसमें उन्होंने 4 मरतबा वादा किया है। पहला वादा उन्होंने 21 जनवरी 2020 को हेड ऑफिस कमेटी हॉल में बैठकर अपने सीनियर एग्जीक्यूटिव की मौजूदगी में बजट इंक्रीज़ देने का किया। दूसरा वादा उन्होंने 21 अक्टूबर को लाहौर PC होटल में हमारे वफद के साथ मुलाकात में किया। तीसरा वादा 5 नवंबर को उन्होंने अपने चैम्बर में बैठ के वादा किया। और चौथा वादा उन्होंने उस वक्त किया जब वज़ीर ख़जाना ने उनको इंस्ट्रक्शन जारी की कि आप पेंशनर एक्शन कमेटी और उनके वो जो ताली जमात है उनके वफद से मिलें और उनके साथ बैठकर मामलात को तय करें। ये 4 दिसंबर को लाहौर जिम खाना में सदर साहब हमसे वादा करके गए थे बजट इंक्रीज़ के बारे में। तो उस पर उन्होंने कहा था कि चले मैं दस्तखत करके बोर्ड को भेज देता हूँ, तो बोर्ड वाले अगर ना माने तो हमने कहा था कि सदर साहब फिर अपना वादा आप ही का वादा याद दिलाते हैं कि आपने कहा था कि अगर बोर्ड ना माना तो मैं पेंशनर एक्शन कमेटी के साथ बोर्ड के चेयरमैन की मुलाकात करवा दूंगा। तो जनाब हम आपका वही वादा दोहरा देते हैं और आप हामी भर कर गए सदर साहब कि अगर ऐसा हुआ तो मैं बोर्ड के साथ आपका, और 10 दिन का वादा करके गए 4 दिसंबर को आरिफ उस्मानी साहब 10 दिन का वादा करके गए। और आज क्या तारीख है वो देख लीजिएगा, 2 मार्च हो गई है मगर उनके अभी 10 दिन मुकम्मल हुई। ये तमाम तर वादा खिलाफियाँ, मुसलसल झूठ पे झूठ बोलने वाले इस इदारे के सरबराह और इसके चेयरमैन जो कि बैंकर्स का कातिल है, माशी कातिल है, हमने फैसला कर दिया है कि या तो घेराव करेंगे हेड ऑफिस का, और घेराव उस वक्त तक जारी रहेगा जब तक ये लोग हमारे मुतालबात को पूरा नहीं करते। अगर हम घेराव ना कर सके तो फिर हंगर स्ट्राइक होगी। और इसके लिए मैंने अपने आप को पेश किया है, कल मैंने वीडियो भी जारी की है अपने ज़ाती तौर पर अपने पेंशनर भाइयों के लिए कि हंगर स्ट्राइक तादामे मर्ग भूख हड़ताल की जाएगी। और वो भूख हड़ताल मेरी इतला के मुताबिक
جہاں تک میرا علم کام کر رہا ہے، پاکستان میں ایک شخص نے کی تھی، نام تھا ان کا شورش کشمیری صاحب نے، انہوں نے پانی کا بوند تک نہیں انہوں نے اپنے منہ میں جانے دی تھی. میں اسی طرح کی بھوک ہڑتال کروں گا. اور میرے دوستوں کا بہت شکریہ، تمام پینشن ایکشن کمیٹی پورے پاکستان کے تمام ریجن کی ٹیموں کا بہت شکریہ، تمام صوبائی ٹیموں کا بہت شکریہ جنہوں نے ہمیں اس بات پہ ہماری حوصلہ افزائی کی ہے، اور یہ بھی کہا ہے کہ جس دن تادم مرگ بھوک ہڑتال لاہور میں شروع ہوگی، تمام ریجنل ہیڈ کوارٹر پر ایک دن کی علامتی بھوک ہڑتال کی جائے گی. تو صدر صاحب عارف عثمانی صاحب، زبیر سومرو صاحب اور آپ کی تمام ٹیم، تمام بورڈ کے ممبران سن لیں کہ ہم نے یہ کام اب کرنا ہے. اور انشاءاللہ تعالی صدر صاحب، آپ کو لاہور میں اب مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. اگر ہم کراچی میں کامیاب ہو گئے آپ کا گھراؤ کرنے میں تو پھر تو معاملہ ختم ہو جائے گا وہیں پر. اگر ایسا نہ ہو سکا، بھوک ہڑتال بھی ہوگی، اور آپ جب بھی لاہور آئیں گے آپ کو پینشنرز کی مزاحمت کا سامنا کرنا پڑے گا. یہ میں بڑے دو ٹوک الفاظ میں آپ کو سنا رہا ہوں کہ آپ نے وعدہ خلافیوں کی انتہا کر دی ہے، جھوٹ بولنے کی انتہا کر دی ہے. اب ہم سے برداشت نہیں ہو رہا. آپ نے تو بینک کو پروفٹ انکریز کروانے والی ورکنگ فورس کو 2.5 سالوں میں کچھ نہیں دیا. ان کا پروفٹ بھی آپ اپنی جیب میں ڈالتے رہے. پہلے کہتے رہے میں نے 18 کروڑ نہیں لیا، جب آڈیٹر جنرل رپورٹ کی رپورٹ سامنے آئی تو خاموش ہو گئے. آپ نے تو فراڈوں کو چھپایا ہے. اگر وہ فراڈ پچھلے دور میں ہوئے تھے تو 35 ماہ تک آپ نے کیوں ان کو چھپا کے رکھا؟ اس لیے کہ آپ برابر کے مجرم ہیں. آپ ہسکول میں آپ نے جمال باقر کو تحفظ دیا ہے. آپ نے یہ جو اب امریکہ نے ہمارے پر اتنا بوجھ ڈال دیا ہے، پلنٹی ڈالی ہے نیشنل بینک کو اس قومی ادارے کے اوپر، تو جناب یہ تو پچھلے دور میں اگر ہوا تھا تو آپ نے اب تک خاموشی کیوں اختیار کی رکھی؟ کیوں نہیں بتایا عوام کو؟ کیوں نہیں بتایا حکومت کو؟ کیوں نہیں بتایا لوگوں کو کہ جناب اتنا بڑا ہمارے پر پلنٹی ڈل رہی ہے؟ کیوں کہ آپ اس آڑ میں اپنی پیدا گیری کے چکر میں واضح طور پہ کہہ رہا ہوں صدر صاحب، آپ پیدا گیری کر رہے ہیں نیشنل بینک میں بیٹھ کے، کرپشن کر رہے ہیں آپ بیٹھ کے نیشنل بینک میں. ہم نے اب یہ فیصلہ کر لیا ہے صدر صاحب آپ کے ساتھ ٹکراؤ کرنے کا، اور انشاءاللہ تعالی ہماری ماں بہنوں کی دعائیں ہمارے ساتھ ہیں، اور ہم انشاءاللہ تعالی آپ کو گرا کے ہی دم لیں گے. بہت شکریہ. میں شکر گزار ہوں ظفر صادق صاحب کا. ناظرین، انہوں نے اپنا موقف لگی لپٹی رکھے بغیر سنا دیا ہے. اب مینجمنٹ سے میں یہ درخواست کروں گا، بلکہ مشورہ دوں گا کہ خدا کے لیے معاملات کو پوائنٹ آف نو ٹرن تک نہ جانے دیں. ناظرین، اس کے ساتھ ہی ہم EOBI کے حوالے سے یہ بتا دیں کہ جو اپ ڈیٹ ہے کچھ، چونکہ یہ ویڈیو طویل ہو گئی ہے، اگلی ویڈیو میں ہم EOBI کے بارے میں بھی آپ کو بتائیں گے. ناظرین، اگر سبسکرائب نہیں کیا سبسکرائب کر کے بیل آئیکن کو کلک کر لیں، اور ویڈیو پسند آئی ہے تو شیئر کیجیے. تھینکس فار واچنگ.